बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सबका ताज़ा गल्फ न्यूज़ में स्वागत है, इस्तकबाल है, वेलकम है। आप सबसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट दें। आज 8 रबीउल अव्वल है 1442 हिजरी, 25 अक्टूबर 2020 बरोज़े इतवार संडे। हिंदुस्तान के कौंसिल जनरल जिदा के लिए मोहम्मद शाही साहब को सेलेक्ट किया गया है और वो कल जुमेरात से ड्यूटी संभाल चुके हैं। और आइए मैं आपको हमारे सीनियर सोशल एक्टिविस्ट जनाब मोहम्मद जिशान अली आफरीदी साहब मक्के शरीफ से, सीनियर सोशल एक्टिविस्ट है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, ये बताइए कि हमारे नए सीजी साहब जो जुमेरात से ड्यूटी चार्ज हासिल किए हैं उनके बारे में थोड़ा बताइए। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज सुबह में ही इतला मिली कि जनाब मोहम्मद शाहिद आलम साहब सीजी बन के आए हैं जिद्दा कौंसलेट के। बहुत खुशी की बात है। 3 साल हज कौंसिल बन के भी काम कर चुके हैं यहाँ जिद्दा में, 2015 से लेके 2018 तक। और प्रीवियस सीजी नूर रहमान शेख जो थे उनको रिप्लेस कर रहे हैं ये। चलिए, बहुत खुशी की बात है, बहुत अच्छे हेल्पिंग नेचर है और इंडियन कम्युनिटी के लिए बहुत ही गर्व की बात है, खुशी की बात है। अल्लाह ताला इनको कामयाब करे, हमारे बेस्ट विशेस इनके साथ है और हम इनके लिए दुआ करेंगे इंशाल्लाह। ओके, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, रियाद पुलिस ने रियाद के अंदर कुछ मुकामात पर छापे मारे जहाँ पे लोग बाज़ारों के अंदर फेस मास्क नहीं लगाए हुए थे। ये फेस मास्क लगाना कंपलसरी है, अगर ये कोई फेस मास्क नहीं लगाएगा तो 1000 रियाल का जुर्माना होगा। इस पर कई लोगों को जुर्माना किया गया है जो लोग खुलेआम फेस मास्क नहीं लगा के कानून के खिलाफ जा रहे थे, उन्हें पाबंद किया गया है कि वो फेस मास्क लगाए और उनको जुर्माना काटा गया। दोस्तों, एक सवाल जवादात से आया था कि जो लोग विजिट वीज़ा पे फैमिली बुलाए हैं, क्या वो फैमिली रेसिडेंशियल वीज़ा पे कन्वर्ट कर सकते हैं क्या? तो जवादात ने उसका जवाब दिया है कि ऐसा कोई वीज़ा जो विजिट वीज़ा पे उसको फैमिली वीज़ा में यानी रेसिडेंशियल वीज़ा में कन्वर्ट नहीं कर सकते। बहरहाल, उन्होंने ये भी बता दिया कि अगर किसी को फैमिली वीज़ा चाहिए या रेसिडेंशियल वीज़ा चाहिए तो वो लोग जो है MOI मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जो है वहाँ पे कनेक्ट हो, इस्तेखदाम के ऑफिस में वहाँ पे जाए और वहाँ पे वीज़ा निकाले, लीगल तरीके से वीज़ा निकाले। उसके बाद में वो वीज़ा इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जहाँ भी उनके लोग रहते हैं वहाँ पे भेजे और उस तरह वहाँ के लोगों को बुला सकते हैं। ये एक फॉर्मेट है, एक रूल है जिसको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन फ़िलहाल जिन लोगों की फैमिली ये कोरोना की वजह से रुकी हुई है तो यहाँ के बादशाह साहब की तरफ से ऐलान हुआ है कि जब तक ये कोरोना ख़त्म नहीं होता, अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग जो है, क्योंकि फ़्लाइटें भी बंद है, तो वो लोग यहाँ पे रह सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग यहाँ पे हैं, मेरे वालदा भी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हर महीना मैं जवादात के ऑफिस में जाता हूँ और उसको रिन्यू करता हूँ। तो अब शायद दिसंबर में ये ऑब्जर्वेशन कमेटी जो है ऑब्जर्व करेगी कि इंडिया के हालात क्या है, और अगर इंडिया के सब हालात सही रहे तो जनवरी में फ़्लाइट ओपन हो सकता है, वरना फिर आगे वो लोग देख के बताएंगे। तो इस तरह जो लोग यहाँ पे है वो अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा है, मुकद्दस जगह पे है, तो जब ये क्लियर होगा तब जा सकते हैं। 20 रियाल का नया नोट आज 25 अक्टूबर इतवार से जारी हो गया है। नया नोट G20 की सरबराही के हवाले से जारी किया गया है। सऊदी अरबियन मॉनिटरी अथॉरिटी सामान्य इतवार 25 अक्टूबर से 20 रियाल का नया नोट जारी करेगी। नया करेंसी नोट G20 के सऊदी क़यादत की मुनासिबत से जारी किया जा रहा है। याद रहे कि इस साल G20 की क़यादत एक बरस के लिए सऊदी अरब के पास है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सामान्य बयान में कहा है कि 20 रियाल का यादगारी नोट इतवार 25 अक्टूबर 2020 में मार्केट में आएगा और ये ममलकत में राज दीगर करेंसी नोट के साथ इस्तेमाल हो सकेगा। सामान्य बताया कि 20 रियाल का नोट जदीद तरीन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक तैयार किया गया है और इसमें कई
تکنیکی خوبیاں موجود ہے، جبکہ جالسازی کے امکانات کا سدباب بھی کیا گیا ہے۔ 20 ریال کے کرنسی نوٹ کا ڈیزائن منفرد ہے، اس پر شاہ سلمان کی تصویر بنی ہوئی ہے، G20 کی سعودی قیادت کا مونوگرام موجود ہے، علاوہ ازاں نوٹ کے دوسری جانب دنیا کا نقشہ بنا ہوا ہے جس میں G20 میں شامل ممالک کو مختلف رنگ میں دکھایا گیا ہے۔ نئے کرنسی نوٹ کے متعلق معلومات کے لیے سما کی ویب سائٹ سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، ایک کوشچن جواداد سے یہ بھی ہوا ہے کہ جو لوگ باہر ہیں کرونا کی وجہ سے ابھی سعودی عرب نہیں آ سکتے، تو ان لوگوں کا ویزا کیسے رینیو ہوگا، ان لوگوں کا اقامہ کیسے رینیو ہوگا؟ تو جواداد نے جواب دیا کہ بھائی، ابشیر میں آپ کا جو کفیل ہے اس کو ایکسس دی گئی ہے، وہ ابشیر اکاؤنٹ کے ذریعے آپ کا جو اقامہ ہے وہ رینیو کر سکتا ہے، اس کے پاس ہی ایکسس ہے۔ اور کئی ہمارے دوست ہیں، وہ لوگوں کا بھی اقامہ، جیسے مصر ہے، پاکستان ہے، ان لوگوں کا اقامہ رینیو ہوا ہے۔ اب وہ کئی ٹائم کے بعد آئے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ، ایک لمبے عرصے کے بعد، تو ان کا اقامہ جو ہر مہینہ رینیو ہوتا رہا ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، بارش برسی اور اس کے بعد جو ہے پورا پانی جو ہے شہر کے اندر، خاص طور سے فلک نما کا ایریا، الجبیل کالونی، النبیل کالونی اور یاقوت پورہ کے کچھ حصہ، اور بھی حیدرآباد کے کچھ بنڈلہ گٹہ اور ایسے کئی علاقے جہاں پہ پانی آج بھی گھروں کے پاس ہے، اسے نکالا جا رہا ہے، اور کئی لوگوں کو تو ریسکیو کیا گیا ہے، کئی لوگ پانی میں بہہ گئے ہیں، کئی لوگوں کی لاشیں بھی نکلی ہے۔ اور اب یہ جو پانی، یہ جو گھروں کے پاس ہے، وہ گھر اب رہنے کے لائق نہیں ہے، کیونکہ گھروں کے اندر ابھی بھی پانی ہے، کیچڑ ہے، اور ان کے فریجوں میں اور ان کے چولہوں میں جہاں پہ پکاتے ہیں، اور کچنز میں اور مساجد کے اندر بھی، اور وہ جگہ پہ جہاں پہ بیڈ روم ہے، باتھ روم ہے، سارا گھر کے اندر کچرا ہے، پانی ہے، کیچڑ ہے۔ تو اب لوگ پریشان ہیں کہ لوگ بول رہے ہیں کہ بھائی، ہم اپنے گھر میں کیسے جائیں، ہمارے گھر میں کیچڑ ہے، اور کھانے کو کھانا نہیں ہے، پینے کو پانی بھی نہیں ہے، اور رہنے کو گھر بھی نہیں ہے۔ فی الحال یہ لوگ مجبور ہے کسی نہ کسی کا جو ہے آسرا دیکھنے کے لیے، سہارا دیکھنے کے لیے، اور ماشاءاللہ مقامی لوگ ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، اور لوگ بھی جو ہے تعاون کر رہے ہیں، اور لوگ بھی کافی دور دور سے آ کے ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ اب ہمارے پاس ایک ویڈیو آیا ہوا ہے، ہم آپ کو لگا رہے ہیں، ہمارے ایک درشک نے ہمیں بھیجا ہے، آپ لوگ بھی دیکھیے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ دعا ضرور کیجیے گا، کیونکہ ایسی جگہ پہ اگر آپ لوگ مدد نہیں کر سکتے تو دعا ضرور کیجیے گا، کیونکہ جن حالات، جن لوگوں کے اوپر یہ ٹیسٹ آیا ہے اللہ کی طرف سے، اللہ ان سب کو محفوظ رکھے اور آنے والے لوگوں کو بھی محفوظ رکھے۔ رمضان بھائی جو عزیزیہ جدہ کے رہنے والے ہیں، ان کے والد صاحب کی طبیعت خراب ہے، انہوں نے ہمارے ٹیم ممبر سے درخواست کی ہے کہ بھائی ان کے لیے دعا کرے۔ آپ سب تمام ممبر سے گزارش ہے کہ ان کے والد صاحب کے لیے خاص دعا کرے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ دائمہ عاجل عطا کرے، انہیں ٹھیک اچھا کر دے، شفا مکمل دے اور تندرستی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو بھی لوگ پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور کر دے، جو قرض دار ہے اللہ ان کے قرضوں کو دور کر دے، جو بے گھر ہو گئے ہیں اللہ انہیں گھر دلا دے، اور جن جو بچے جن کے شادیاں ہونے کی عمریں ہو گئی اللہ ان کے شادیاں کرا دے، اور جو پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور کر دے، اور جو مصیبتوں میں ہیں اللہ ان کی مصیبتوں کو دور کرا دے، اور جو راستہ بھٹک گئے اللہ ان کو راستہ دکھا دے۔ اور حیدرآباد کے فلڈ میں اور بنگلور میں جو پانی آیا ہوا ہے، اللہ وہاں کی بھی پریشانیوں کو دور کر دے، اور جن جن لوگوں نے ہمیں دعاؤں کی درخواست کی ہے، اللہ ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، آمین۔ السلام علیکم اشفاق بھائی، والد صاحب کی طبیعت جو ہے تھوڑی ناساز ہے، تو سب ساتھیوں سے آپ میسج کر کے درخواست کر دیجئے میری طرف سے کہ سب ساتھی جو ہیں وہ ان کی صحت کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، سب کو سرکولیٹ کر دیجئے ذرا۔